बार बार कहे कि हरकत पे बरकत। और एक जुमला और बोला था वो मैं नहीं बोलूंगा। आप मोहब्बत से सुन लेंगे, यही मेरे लिए सबसे बड़ा इनाम होगा। ठीक है ना। एक मरतबा पूरी मोहब्बत के साथ दुरूद शरीफ पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिन नबी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। हमारे स्टेज पर अकाबिर जलवा अफरोज़ हैं और हमारे इस इलाके की मोतबर और मुस्तनद शख्सियत हज़रत मौलाना अखलाक साहब दामद फतह भी जलवा अफरोज़ हैं। सभी की दुआओं के साथ मतलब आपकी अदालत में रखता हूँ, तवज्जो रखना, मतलब रखता हूँ, सुने जी इरशाद। वाह सूरज रहे मान में मौजूद है, में सूरज रहे मान में मौजूद है, में सूरज रहे मान में मौजूद है। अरे उनके चर्चे उनके चर्चे जगह पर आन में मौजूद है, उनके चर्चे हर जगह पर आन में मौजूद है, उनके चर्चे हर जगह पर आन में मौजूद है। बहुत शुक्रिया, आप बहुत अच्छा सुने। एक गिनती शेर आपको सुनाता हूँ, सुने जी इतनी तारीफें किसी की शान में मिलती नहीं, इतनी तारीफें किसी की शान में मिलती नहीं, इतनी तारीफें किसी की शान में मिलती नहीं, इतनी तारीफें किसी की शान में मिलती नहीं। अरे जितनी तारीफें जितनी तारीफें नबी की शान में मौजूद है, इतनी तारीफें नबी के शान में मौजूद है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर। मर्दों की आवाज में गई है। नारे तकबीर। मुफ्ती तारिक जमील साहिब। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बड़ी साहब आप नारा लगा रहे हैं, लोग मिसकाल मार रहे हैं। आप अगर नारा लगाए तो थोड़ा हाथ भी उठाया करें ताकि लगे पता लगे कि कौन कौन बोला है। अब आप एक मर्तबा अल्लाह की किबरियाई का सिर्फ नारा लगाएं, मैं देखूंगा कौन कौन बोला। नारे तकबीर। आपको आया माशाल्लाह। अब यही से मतलब पढ़ता हूँ, सुनिएगा कि दिले मुझसे कसब हो शाम याद आता है। इंशाअल्लाह आपको ये मतलब और ये शेर आपको बहुत पसंद आएंगे, सुने कि दिले मुझसे कसब हो शाम याद आता है, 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 वो जाली याद आती है, वो रोजा याद आता है, वो जाली याद आती है, वो रोजा याद आता है। और बहुत प्यारा शेर सुनिएगा जी। वो जिनकी खाई है कसमें खुदा ने अपने कुरान में, वो जिनकी खाई
خدا نے اپنے قرآن میں وہ جن کی قائل قسمیں خدا نے اپنے قرآن میں وہ زلف یاد آتی ہے وہ چہرہ یاد آتا ہے وہ زلف یاد آتی ہے وہ چہرہ یاد آتا ہے کہ مزدر کو صبح شام یاد آتا ہے. زندہ باد. بہت اچھے سر، بہت اچھے ماشاءاللہ. اتنا خوبصورت انداز، کیا خوبصورت لب و لہجہ. یقین جی پڑھیے. بہت شکریہ. ایک شعر اور پڑھتا ہوں سنیے گا کہ وہ جانی یاد آتی ہے وہ روزہ یاد کیا کہنے جی اللہ جہاں جبریل نے اپنے وہ نوری لب لگائے تھے جہاں جبریل نے اپنے وہ نوری لب لگائے تھے جہاں جبریل نے اپنے وہ نوری لب لگائے تھے وہ تلوار یاد آتا ہے وہ بوسہ یاد آتا ہے وہ تلوار یاد آتا ہے وہ بوسہ یاد آتا ہے دل مزدر کو صبح شام طیبہ یاد آتا ہے. بہت اچھے. زندہ باد. بہت شکریہ. آپ کی محبتوں کو سلام، آپ کی خوبصورت سماعتوں کو سلام. میں جتنا اچھا نہیں پڑھ رہا ہوں اس سے زیادہ اچھا آپ سن رہے ہیں. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے. ایک مطلب اور پڑھتا ہوں جلدی سے. سسٹم آپ کا بہت اچھا ہے. آپ نے بہت اچھا مائک چلا رہے ہیں. بس تھوڑا سا یا تو میں صحیح سے پڑھ نہیں پا رہا یا آواز تھوڑا کھینچ رہے ہیں. آپ نے یہ والا بہت آواز ہے. ڈال دیے بھائی جان تھوڑی بہت. کسی اور کا بھی حق ہے تو پڑھے کبھی پتہ نہیں لگتا. پڑھ دی پڑھی. ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللہم صل علی محمد النبی علیہ وسلم. پیارے اللہ کی شان میں مطلب پڑھتا ہوں اور چاہتا یہ ہوں کہ جس طرح آپ نے ابن حسن بھائی کا ساتھ دیا تھا، آپ نے اللہ کی عظمت کا نعرہ بلند کیا تھا، آپ بھی میرے ساتھ بولیں گے انشاءاللہ. پیارے اللہ کی عظمت کا نعرہ لگاؤں گا لیکن آپ میرے ساتھ مل کر بولیں گے. مطلب پہلے حاضر کرتا ہوں سنیں توجہ رکھنا کہ وہ میرا خدا ہے. توجہ رکھنا کہ وہ میرا خدا میرا خدا میرا خدا ہے. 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 وہ تو میرا خدا ہے. وہ میرا خدا ہے جو خود سے بنا سب سے جدا سب سے بڑا ہے. وہ میرا خدا ہے. وہ میرا خدا ہے. وہ میرا خدا ہے. وہ میرا خدا ہے.
मोहब्बत वाले रखा हो देखिएगा। अता कीजिए जो डूबने से नूह की कश्ती को बचाए, जो डूबने से नूह की कश्ती को बचाए, जो आतिश नमरूद को गुलजार बनाए, जो आतिश नमरूद को गुलजार बनाए, जो यूसुफ याकूब को दोबारा मिलाए, जो यूसुफ याकूब को दोबारा मिलाए, मजलूम की परवत, मजलूम की परवत, मजलूम की परवत मदद जिसकी अता है, वो मेरा खुदा है, वो मेरा खुदा है, वो मेरा खुदा, मेरा खुदा, मेरा खुदा है। और तो रखिएगा जी। फिरऔन को दरिया में डुबो कर मिटाया, फिरऔन को दरिया में डुबो कर मिटाया, नमरूद को एक छोटे से मच्छर से हराया, फिरऔन को दरिया में डुबो कर मिटाया, नमरूद को एक छोटे से मच्छर से हराया, जहल को दो बच्चों से फिर ना कराया, वो जहल को दो बच्चों से फिर ना कराया, वो जहल को दो बच्चों से फिर ना कराया, वो जिसकी मार से, वो जिसकी मार से, वो जिसकी मार से कोई जालिम न बचा रे, वो मेरा खुदा है, वो मेरा खुदा है, वो मेरा खुदा, मेरा खुदा, मेरा खुदा है, जो सबसे बड़ा सबसे जुदा खुद से बना है, वो मेरा खुदा है, वो मेरा खुदा है। और आज की हालात और ये बात आपकी अदालत में रखता हूँ, सुनिए जी। अता कीजिए माना किसी मतों के हिर्स की बसेरे, माना किसी मतों के हिर्स की बसेरे, लेकिन कभी इंसाफ के भी होंगे सवेरे, लेकिन कभी इंसाफ के भी होंगे सवेरे, एक छोटे से दीपक से ही दूर होंगे अंधेरे, एक छोटे से दीपक से ही दूर होंगे अंधेरे, एक छोटे से दीपक से ही दूर होंगे अंधेरे, फिरऔन जब भी आया, फिरऔन जब भी आया तो मूसा भी आया है, वो मेरा खुदा है, वो मेरा खुदा है, वो मेरा खुदा, मेरा खुदा, मेरा खुदा है, जो सबसे बड़ा सबसे जुदा खुद से बना दे, वो मेरा खुदा, मेरा खुदा, मेरा खुदा है। चले लिफाफा का ख्याल रखिए, पढ़िए। हमारे भाई की फरमाइश है, जो कलाम मेरी पहचान है, और यकीन मानिए मैंने जिला बिजनौर में ही वो कलाम सबसे पहली मरतबा पढ़ा था, और वो इतना वायरल हुआ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान में कोना कोना अल्लाह ने घुमाया। या अल्लाह या रहमान, आपने सुन रखा है, आपको याद भी है। भाई का इसरार है कि 2-3 बार जल्दी जल्दी से पढ़ जी। मैं बने हसन भाई की फरमाइश और उनके हुक्म की तामील करूँगा, जल्दी से अपनी जगह ले लूँगा, लेकिन चाहता ये हूँ कि जिस अंदाज से उस कलाम को सुना जाता है आपको उसी अंदाज से सुनेंगे। मेरे साथ मिलकर प्यारे अल्लाह का जिक्र करेंगे इंशाअल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह, थोड़ा मोहब्बत से बोले ला इलाहा। अच्छे, बहुत अच्छे हैं। अगर इनके साथ नौजवानों की आवाज़ शामिल हो जाएगी तो मजा आ जाएगा। आप जब अल्लाह की अज़मत का नारा बुलंद कर रहे हैं तो
میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کا ہاتھ ٹوٹ جائے گا تو مزہ آ جائے گا انشاءاللہ. پیارے اللہ کے عظمت کا نعرہ لگائیں گے, ہاتھ اٹھا کر بولیں گے انشاءاللہ لا الہ, پیچھے والے ہاتھ نہیں بولے لا الہ. ماشاءاللہ, تھوڑا محبت سے بولیں کہ لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم, یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم. کیا کہنے الفالا نام تیرا, الفالا نام تیرا, کن فیکون ہے کام تیرا, کن فیکون ہے کام تیرا, ذکری ہے صبح شام تیرا, ذکری ہے صبح شام تیرا, لا الہ الا اللہ, لا الہ محبت سے لا الہ, اور محبت سے لا الہ الا اللہ, یا اللہ یا رحمان یا کریم یا رحیم. شمس و قمر تسبیح کریں, شمس و قمر تسبیح کریں, اور شجر سجدے میں رہے, اور شجر سجدے میں رہے, ذکر چرند پرند کریں, ذکر چرند پرند کریں, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. نور محمد جب چمکا, نور محمد جب چمکا, صلی علی کا شور ہوا, صلی علی کا شور ہوا, ذرہ ذرہ کہنے لگا, ذرہ ذرہ کہنے لگا کیا لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. سانسوں کی تکرار میں اللہ, روح کے نازکدار میں اللہ, پھولوں کی مہکار میں اللہ, چڑیوں کی چہکار میں اللہ, گلشن میں گلزار میں اللہ, چمن میں لالا زار میں اللہ, دریا کی دھار میں اللہ, صحرا میں کوہسار میں اللہ, چوٹی پر اور غار میں اللہ, مسجد میں مینار میں اللہ, مومن کی تلوار میں اللہ, غازی کی للکار میں اللہ, غازی کی للکار میں اللہ, مقتل میں اور تار میں اللہ, روحوں کے اقرار میں اللہ, وحشی کے انکار میں اللہ, خالد کی للکار میں اللہ, ایوبی یلغار میں اللہ, ایوبی یلغار میں اللہ, اپنوں میں اغیار میں اللہ, باہر اللہ گھر میں اللہ, دل میں اللہ در میں اللہ, نگر میں اللہ ڈگر میں اللہ, تاروں میں اور قمر میں اللہ, تاروں میں اور قمر میں اللہ, صدیق اور عمر میں اللہ, عثمان و حیدر میں اللہ, حسان اور حسین میں اللہ, خباب اور خبیب میں اللہ, عمار یاسر میں اللہ, قرآن کی تفسیر میں اللہ, حیدر کی شمشیر میں اللہ, دیوبند کی تنویر میں اللہ, دیوبند کی تنویر میں اللہ, محمود و شبیر میں اللہ, قاسم کی تحذیر میں اللہ, طیب کی تقریر میں اللہ, اشرف کی تحریر میں اللہ, گنگو کی تدبیر میں اللہ, یعقوبی تعبیر میں اللہ, مکے کے تذکیر میں اللہ, مدینے کی تفکیر میں اللہ, آمینہ کی تقدیر میں اللہ, عائشہ کی تطہیر میں اللہ, عائشہ کی تطہیر میں اللہ, آمینہ کی تقدیر میں اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. آخری بند مولا ہم کو کر
رسول سب کو عطا ہو عشق رسول ہم پر ہو رحمت کا نزول سب پر ہو رحمت کا نزول لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا اللہ یا رحمان یا کریم تسکین دل